हमारे प्यारे प्यारे इस्लामिक भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हो हमारा प्यारा सा यूट्यूब चैनल मेरा प्यारा इस्लाम। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको एक इस्लामी और दिल को छू जाने वाला वाकया सुनाएंगे, जिसमें एक आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनका नाम हजरत सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाहि अलैहि है, जिन्होंने दो काफिरों के इरादों को नाकाम कर दिया जो नबी करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म अक़दस रोज़ाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चुराना चाहते थे, और वो कैसे नाकाम हो गए जानते हैं इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, ये वाकया कुछ यूं है कि सन 557 हिजरी की एक खामोश और तारीक रात, जब मुल्क शाम के कैपिटल दिमश्क में अंधेरों का राज था और हर शख्स नींद के मजे लूट रहा था, मगर उन्हीं लोगों में मुसलमानों के रहनुमा उस वक्त के अमीरुल मोमिनीन हजरत सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाहि अलैहि हस्बे मामूल इबादत में मशरूफ थे। हजरत सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाहि अलैहि एक निहायत नेक और इबादत गुजार और तहज्जुद गुजार हुक्मरान थे। वो एक अजीमो शान सल्तनत के हाकिम होने के बावजूद ऐसे दरवेश इंसान थे कि जिनकी रातें मुसल्ले पर गुजरती थी और जिनके दिन मैदान जिहाद में। वो बहादुर अमीर सल्तनत जिसने इस्लाम की रोशन तारीख लिखी, और इससे ज्यादा और क्या शरफ की बात होगी कि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपनी खिदमत के लिए चुना। आप नमाजे इशा के बाद दुरूद शरीफ पढ़ते और बिस्तर पर लेट जाते थे। यह आपका रोज का मामूल था। उस रात भी ऐसा ही हुआ कि आपने इशा की नमाज अदा की और सोने के लिए लेट गए। बिस्तर पर लेटने के बाद अभी कुछ वक्त ही गुजरा था कि आपको एक निहायत और बेहद खूबसूरत ख्वाब दिखने लगा। आपके ख्वाब में नबी पाक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहराए पुरनूर आपके सामने है, और एक मोमिन के लिए सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार से बढ़कर और क्या कोई खुशी की बात होगी। और यही हजरत सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाहि अलैहि के साथ उस रात हुआ, और ये बहुत ही एजाज की बात थी। लेकिन अचानक अमीरुल मोमिनीन को सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उस ख्वाब में दो और चेहरे नजर आए, और वो शक्ल दो बूढ़ों की थी जो इस्लामी लिबास में थे, और उनके चेहरे पर दाढ़ियां भी थी, मगर उनके चेहरे मकरू थे और चेहरे पर नूर के बजाय वीरानी थी। हजरत सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाहि अलैहि उन चेहरों को देख भी रहे थे, और सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज भी उनको सुनाई दे रहे थे कि इनके सर से हमारी हिफाजत करो। फिर ये ख्वाब नबी करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हिदायत पर खत्म हो गया, और हजरत सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाहि अलैहि की आंख खुल गई और उनको कुछ समझ नहीं आया। लिहाजा उन्होंने उठकर वजू किया और 2 रकात नफिल नमाज अदा की। नमाज पढ़ने के बाद वो दोबारा बिस्तर पर लेटे और सोने लगे, तो ख्वाब उनको दोबारा उसी अंदाज में नजर आया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक की जियारत हो रही है, और वो मकरू चेहरे भी दिखाई दे रहे हैं, और साथ ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज भी सुनाई दे रहे हैं कि इनके सर से हमारी हिफाजत का इंतजाम करो। वो इस बार फिर उठकर बैठ गए, और फिर उन्होंने 2 रकात नफिल नमाज अदा की और बिस्तर पर दोबारा लेट गए। तीसरी मर्तबा जब नींद ने उन्हें अपनी आगोश में ले लिया, तो वही ख्वाब, वही मंजर उनको फिर से दिखाई दिए। हजरत सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाहि अलैहि इस बार बेदार हुए, लेकिन उनकी नींद हो चुकी थी। बाज रिवायतों के मुताबिक हजरत सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाहि अलैहि ने लगातार 3 रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। हजरत सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाहि अलैहि बार बार ये ख्वाब देखकर सख्त बेचैन हुए, और बार बार इस्तिग़फ़ार पढ़ते रहे, और रो रो कर कहते थे कि मेरे आका व मौला को मेरे जीते जी कोई सताए, ये हो नहीं सकता। मेरी जानो माल, मेरी औलाद सब आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान है।
اور اللہ تعالیٰ نورالدین کو اس دن کے لیے زندہ نہ رکھے کہ اس کے آقا و مولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس غلام کو بلائے اور یہ غلام دمشق میں آرام سے بیٹھا ہوا ہو۔ امیر المومنین مدینہ شریف کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس وقت دمشق سے مدینہ شریف کا راستہ 25 سے 30 دن کا تھا، مگر آپ نے بغیر آرام کیے یہ فاصلہ 21 دن میں طے کیا۔ مدینہ منورہ پہنچ کر آپ نے آنے جانے والے تمام راستوں کو بند کروا دیا اور سلطان مدینہ کے ساتھ مل کر ایک خاص دعوت کا اہتمام کیا اور تمام خاص و عام کو اپنے ساتھ کھانے پر بلوایا۔ اب لوگ آ رہے تھے جا رہے تھے، لیکن وہ دو چہرے سلطان نورالدین جنگی رحمت اللہ علیہ کو نظر نہ آئے جو انہوں نے اپنے خواب میں دیکھے تھے۔ اب سلطان نورالدین جنگی رحمت اللہ علیہ کو فکر لاحق ہوئی تو آپ نے مدینہ کے حاکم سے فرمایا کہ کوئی ایسا ہے جو رہ گیا ہے اور اس دعوت میں شریک نہ ہوا ہو۔ مدینہ کے حاکم نے جواب دیا کہ مدینے میں سے رہنے والا تو کوئی نہیں ہے، لیکن مغربی زائرین ہیں جو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ایک مکان میں رہتے ہیں۔ وہ تمام دن عبادت کرتے رہتے ہیں اور شام کو جنت البقیع میں لوگوں کو پانی پلاتے ہیں، اور وہ لوگ مدینہ منورہ میں عرصہ دراز سے رہ رہے ہیں، لیکن وہ کسی سے ملتے نہیں ہیں۔ امیر المومنین نے ان دونوں سے ملنے کی خواہش ظاہر کی اور کہا کہ ان دونوں کو اس دعوت میں بلایا جائے۔ جب وہ دونوں اس دعوت میں آ گئے تو آپ نے انہیں ایک نظر میں پہچان لیا کہ یہ وہی خبیث آدمی ہے جو انہیں خواب میں دکھے تھے، مگر تحقیق ضروری تھی کیونکہ ان دونوں نے زاہدوں عابدوں اور مومنوں کے لباس پہنے ہوئے تھے اور لوگوں کی نظر میں وہ بہت اچھے تھے۔ اور امیر المومنین دعوت ختم ہونے کے بعد ان دونوں کے ساتھ ان کے مکان میں تشریف لے گئے۔ بظاہر تو وہ دونوں عبادت گزار لگتے تھے اور گھر میں صرف ایک چٹائی اور دو چار صرف ضرورت کی چیزیں تھی، کیونکہ سلطان حضرت نورالدین جنگی رحمت اللہ علیہ کو ان پر شک ہو چکا تھا، تو حضرت سلطان نورالدین جنگی نے سب چیزوں کو چیک کرنا شروع کیا۔ حضرت سلطان نورالدین جنگی رحمت اللہ علیہ نے فرش کو صحیح سے ٹھوک کر چیک کرنا شروع کیا تو اچانک حضرت سلطان نورالدین جنگی رحمت اللہ علیہ نے چٹائی کے نیچے سے فرش ہلتا ہوا محسوس کیا۔ آپ نے چٹائی ہٹا کر دیکھی تو وہاں ایک سرنگ تھی۔ آپ نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ وہ اس سرنگ میں داخل ہو جائے، اور وہ تمام سپاہی اس سرنگ میں داخل ہو گئے۔ واپس آ کر سپاہیوں نے حضرت سلطان نورالدین جنگی رحمت اللہ علیہ کو بتایا کہ سرنگ تو نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک تک جاتی ہے۔ سادہ مزاج اہل مدینہ بھی ان بھیڑ نما بھیڑیوں کی حرکت دیکھ کر حیران تھے۔ سلطان کے سامنے ان دونوں کو پیش کیا گیا۔ سلطان ان کے سامنے مخاطب ہوئے اور پوچھا کہ بتاؤ کون ہو؟ تو انہوں نے نہایت بے شرمی کے ساتھ کہا کہ اے بادشاہ، ہم کافر ہیں اور اپنی قوم کی طرف سے تمہارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر یہاں سے چرانے آئے تھے، اور ہمارے نزدیک اس سے بڑھ کر اور کوئی ثواب کا کام تھا ہی نہیں۔ حضرت سلطان نورالدین جنگی رحمت اللہ علیہ نے ان کی یہ بات سنی تو ان کا چہرہ غم و غصے سے لال ہو گیا اور ان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ امیر المومنین نے غصے کی حالت میں ان دونوں کی گردن اڑا دی اور آگ میں پھینکوا دیا۔ یہ کام کو انجام دے کر حضرت سلطان نورالدین جنگی رحمت اللہ علیہ پر شدید وسط کی کیفیت طاری ہو گئی۔ حضرت سلطان نورالدین جنگی رحمت اللہ علیہ مدینے کی گلیوں میں روتے ہوئے گھومتے اور کہتے تھے کہ جہ نصیب اس خدمت کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غلام کو منتخب کیا۔ ذرا جو ان کے دل کو قرار آیا تو اب اس ناپاک سازش کے بعد ضروری تھا کہ اور سازشوں کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کیا جائے۔ امیر المومنین نے روضہ اقدس کی چاروں طرف خندق کھدوا دی، یہاں تک کہ اس میں سے پانی نکل آئے۔ پھر اس خندق میں پگھلا ہوا شیشہ بھر دیا گیا۔ یہ خندق اب بھی روضہ اقدس کی چاروں طرف موجود ہے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت سلطان نورالدین جنگی رحمت اللہ علیہ سرنگ میں داخل ہوئے اور دوسرے کنارے تک پہنچے تو دیکھا کہ سرنگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی
आराम गाह तक पहुंच चुकी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कदम मुबारक खुल गया था। अमीरुल मोमिनीन ने कदम मुबारक को चूमा और फिर उस सुरंग को हमेशा के लिए बंद करवा दिया। ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत के हवाले से सही बुखारी की एक हदीस हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि सरकारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि नेक ख्वाब अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से होते हैं और बुरे ख्वाब शैतान की तरफ से होते हैं। जिसने मुझे ख्वाब में देखा उसने वाकियतन मुझे ही देखा, क्योंकि शैतान मेरी सूरत इख्तियार नहीं कर सकता। दोस्तों, ये था एक आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनका नाम हजरत सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाहि अलैहि है, जिन्होंने दो काफिरों के इरादों को नाकाम कर दिया जो नबी करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म अक़दस रोजाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चुराना चाहते थे, मगर उनके नाकाम होने का वाकया। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले, और हमारी तरफ से इस वीडियो में कोई गलती नजर आए तो हमें मुआफ करने की कोशिश करें, क्योंकि ऐबों से पाक तो सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला की जात है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो हमारे इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि हम आपकी खिदमत में इसी तरह की नई नई इस्लामिक वीडियोस रोजाना लेकर आते रहते हैं। मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में एक और बेहतरीन इस्लामिक वीडियो के साथ।